बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मादरे इल्मी हर शख्स की इनफरादियत पहचान होती है और कुछ लोग अपनी मादरे इल्मी की वजह से शोहरत पाते हैं और काबिल फ़ख्र बन जाते हैं। ऐसा ही सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों लोगों को शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचाने वाला एक इदारा, जिसका आज हम आपको इस मुख्तसर सी वीडियो में तारफ़ करवाएंगे। बल्कि आइए आपको एक तारीखी, दीनी और जदीद अलूम की असास दरसगाह में लिए चलते हैं, जिसका नाम ही उसकी पहचान है, जिसकी तालीमी खिदमात उसका मुंह बोलता सबूत है। इस तारीखी, कदीम और अजीम दरसगाह का नाम ज़िया पब्लिक हाई स्कूल भलवाल है, जो कि ज़िला सरगोदा की तहसील भलवाल के चक नंबर 5 जनूबी में वाक़े है, जिसकी बुनियाद उस्तादुल असातिज़ा, उस्तादुल हुफ़ाज़, नहायत ही मिलनसार शख्सियत और दरवेश सिफ्त इंसान जनाब चौधरी मौलवी मोहम्मद रफ़ीक साहब मरहूम इन्होंने रखी। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और उन्हें अपने जवार रहमत में जगह अता फरमाए, क्योंकि जो उन्होंने ये सदका जारिया शुरू किया, आज हज़ारों लोग इससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। और इस अजीम दरसगाह से हज़ारों लोगों ने न सिर्फ दुनियावी तालीम हासिल की, बल्कि बहुत से, मैं अगर हज़ारों कहूँ तो गलत नहीं होगा, हुफ़ाज़ कराम भी यहाँ से कुरान पाक हिफ्ज़ करके जा चुके हैं, जिसकी तफसील मैं आपको आगे चलकर फराहम करूँगा। इस इदारे ने कई दफ़ा दी बेस्ट स्कूल का एवार्ड हासिल किया। तलबा के लिए नहायत ही खूबसूरत इमारत मौजूद है। बिजली, पानी और खुराक का इंतहाई आला इंतज़ाम मौजूद है। तलबा को खाना हिफ्ज़ाने सेहत के असूलों के मुताबिक फराहम किया जाता है। बिजली की अदम मौजूदगी में जनरेटर का और सोलर सिस्टम का बहुत ही अच्छा और आला इंतज़ाम मौजूद है। सिक्योरिटी के लिए जदीद तरीन CCTV सिस्टम इंस्टॉल्ड है। इसके अलावा जदीद तालीम के लिए कंप्यूटर लैब, साइंस लेबॉर्ट्री और मुताला के लिए बेहतरीन किस्म की लाइब्रेरी में मौजूद है। मैंने कोशिश की कि इस वीडियो में आपको इस इदारे के जो मनाजिर हैं वो अच्छे तरीके से दिखा सकूं। ये सामने आपको मेन बिल्डिंग, मेन ब्लॉक, जिसे आप हाई सेक्शन भी कह सकते हैं, और इसके साथ एक स्टेट ऑफ द आर्ट ये साइंस लेबॉर्ट्री और कंप्यूटर लैब आपको यकीनन नज़र आ रही होगी। तलबा के लिए खेल का एक इंतहाई आलिशान, जो कि एक ज़बरदस्त किस्म का क्रिकेट ग्राउंड भी है, जिसमें पवेलियन की सहूलत भी है। और जैसा कि ये आपको ग्राउंड में नज़र भी आ रहा है, यहाँ पर मुल्की लेवल के मैचेस भी होते हैं और बाहर से भी पूरे पाकिस्तान से जो क्रिकेट की बेहतरीन टीमें हैं वो यहाँ पर आकर अपने फ़न की दाद हासिल करती हैं। इस इदारे के असातिज़ा नहायत मेहनती, मुखलिस, शफीक और मेहरबान हैं। ये इदारा आज भी बेशुमार तलबा के इल्म की प्यास को बुझाने के लिए रात दिन अपनी खिदमात पेश कर रहा है। अल्लाह पाक इस इदारे को कायम व दायम रखे। मैं आपको इस इदारे के बारे में चंद मज़ीद डिटेल्स भी प्रोवाइड करता हूँ। दोस्तों, ज़िया पब्लिक हाई स्कूल भलवाल एक ऐसा इदारा है जहाँ पर पाकिस्तान के चारों सूबों से जो इल्म की प्यास बुझाने के लिए तालिब इल्म तशरीफ़ लाते हैं। आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बलोचिस्तान, सूबा सिंध और पंजाब से तो फिर ये तो मरकज़ है। ज़िया पब्लिक हाई स्कूल 1991 से इल्म बेचो नहीं, इल्म को बांटो के असूल के तहत अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा है। ज़िया पब्लिक स्कूल भलवाल मैट्रिक के बेहतरीन रिजल्ट के ज़रिए अपने मेयार और वक़ार में इजाफा के साथ साथ 2 मरतबा बेहतरीन कारकर्दगी पर सदारती एवार्ड भी हासिल कर चुका है, जो कि बहुत कम स्कूलों के हिस्से में आते हैं। और ज़िया पब्लिक स्कूल के ये जो पिछले साल के 9th और 10th के रिज़ल्ट्स हैं, ये सामने मैंने कुछ डिस्प्ले किए हैं। आप वीडियो को पास करके इनको भी देख सकते हैं।
اس ادارے کا یہ مقصد ہے کہ مناسب ترین فیس میں بہترین قسم کی سہولیات اور اعلیٰ معیار کی تعلیم فراہم کی جائے، اور جو ذہین طلبہ طالبات اخراجات برداشت نہیں کر سکتے انہیں نہ صرف میٹرک تک بلکہ انہیں کالجز اور یونیورسٹیز تک سپورٹ کیا جاتا ہے۔ ادارے کی اس پالیسی کی وجہ سے متوسط طبقے کے سینکڑوں بچے اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر وطن عزیز کے طبی، سائنسی اور ٹیکنالوجی کے مختلف اداروں میں اپنی خدمات نہ صرف پاکستان میں سر انجام دے رہے ہیں بلکہ بیرون ملک بھی اپنی خدمات دے رہے ہیں۔ اس وقت ادارے کے 1100 طلبہ میں 200 کے قریب طلبہ تقریباً مکمل فری تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ اسی طرح ادارے کے اندر ضیاء القرآن شعبہ حفظ بھی ضیاء ویلفیئر سوسائٹی کے تحت خدمات سر انجام دے رہا ہے، جس میں طلبہ کو بہترین ماحول میں حفظ قرآن کی تعلیم فراہم کی جاتی ہے اور بلا معاوضہ فراہم کی جاتی ہے، بلکہ طلبہ کی رہائش اور قیام و طعام کا خرچہ بھی ادارہ حاضہ کے ذمہ ہے۔ یہ کلاس 80 بچوں پر مشتمل ہوتی ہے اور اب تک اس ادارے کے کریڈٹ پر 2000 کے قریب بچے حفظ قرآن کی سعادت حاصل کر چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ امینہ گرلز ہائی اسکول کا قیام 2000 میں عمل میں لایا گیا۔ دوستو، امینہ گرلز ہائی اسکول کے قیام کا مقصد اپنی جو لوکیلٹی ہے اس کے اندر جو غریب اور متوسط طبقے کی بچیاں ہیں ان کو فری تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنا ہے، تاکہ وہ آگے چل کر پاکستان کی جو ترقی ہے اس میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ اس ادارے میں 300 طالبات 8 تک بالکل فری تعلیم حاصل کر رہی ہیں، اور جو غریب بچیاں مزید تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں ادارہ حاضہ انہیں بھی مکمل سپورٹ کرتا ہے۔ اگر آپ بھی اپنے بچوں کو ضیاء پبلک ہائی اسکول بھلوال میں داخل کروانا چاہتے ہیں تو دوستو اس کی جو فیس وغیرہ ہے وہ انتہائی معقول ہے۔ میرے خیال میں پورے پاکستان کے اندر اس قسم کی اسٹیٹ آف دی آرٹ بلڈنگ اور بہترین حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق کھانے کا معیار اور ایک بہت زبردست قسم کی ہاسٹل فیسیلٹی کے ساتھ جو فیس سٹرکچر ہے وہ بس اتنا ہی ہے کہ ہر بندہ اس کو آسانی کے ساتھ افورڈ کر سکے، بلکہ ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو ادارہ نو پرافٹ نو لاس کی بنیاد پر جو پاکستان کے بچے اور بچیاں ہیں ان کو تعلیم پرووائڈ کر رہا ہے، فراہم کر رہا ہے۔ ادارے کے سراؤنڈنگز کا جو ایریا ہے وہ بھی میں نے آپ کو دکھانے کی کوشش کی ہے۔ ماشاءاللہ ایک صحت افزا اور پرفضا مقام ہے جہاں پر اس قسم کا اسٹیٹ آف دی آرٹ سٹرکچر کھڑا کیا گیا ہے۔ دوستو، اکثر والدین کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کا بچہ ایسے اسکول میں پڑھے جس کی صرف عمارت ہی اچھی نہ ہو بلکہ پرنسپل، اساتذہ، سٹاف اور ماحول بھی بہت اعلیٰ ہو۔ وہ اپنے بچوں کو ایسے ہاتھوں میں دینا چاہتے ہیں جہاں بچے بہترین تعلیم و تربیت کے حصول کے ساتھ ساتھ خود کو ذہنی، جذباتی اور جسمانی طور پر محفوظ خیال کریں۔ وہ ایسی تعلیم حاصل کریں جس کی مدد سے مستقبل میں معاشرے کے اچھے شہری بھی بنیں اور کامیاب انسان بھی، والدین کی عزت میں اضافے کا سبب اور ان کا سہارا بنے۔ چونکہ بچوں کے مستقبل کے دار و مدار اچھی تعلیم و تربیت پر ہے، اور الحمدللہ ضیاء پبلک اسکول بھلوال تعلیم و تربیت کا مرکز ہے، اس لیے بہت اہم ہے کہ اسکول کا انتخاب کرتے ہوئے سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا جائے۔ اور الحمدللہ ضیاء پبلک ہائی اسکول بھلوال کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ نہ صرف مکمل طور پر مطمئن ہیں کہ انہیں اس اعلیٰ تعلیمی درسگاہ کے اندر پڑھنے کی سعادت نصیب ہوئی، بلکہ وہ اب پاکستان اور پاکستان سے باہر جس کونے میں بھی ہیں یقیناً یہ ویڈیو دیکھ کر بہت خوشی محسوس کر رہے ہوں گے۔ ان سے میری صرف ایک ہی گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا اور ویڈیو کو شیئر کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔